को पास करना है, लेकिन मेरा यहाँ पे एक सवाल है कि उसके ऑल्टरनेटिव में क्या किया। क्या उनके लिए कोई फंड है, कोई फाइनेंशियल एड है, कोई अपॉर्चुनिटी है, कोई ऑल्टरनेटिव जॉब है? पास तो कर दिया, इतनी एक पॉलिसी निकाल दी, लेकिन उसका ऑल्टरनेटिव क्या है? हमारे यहाँ बहुत से प्रोजेक्ट्स हैं जिनके साथ हाउसिंग में मसले होते हैं, जिनके लिए आज तक हमने बहुत बात उठाई है। हेट स्पीच के खिलाफ हुकूमत को कोई सीरियस एक्शन और नोटिस लेना पड़ेगा। ऐसे ही नहीं होता कि इंटरनेट पे कोई भी वीडियो बना दे किसी के बारे में, किसी के जिन्स के बारे में, किसी की आइडेंटिटी के बारे में। हम आज 2025 के दौर में रह रहे हैं, आपको भी पता है कि एक वीडियो बनाना बहुत आसान है, लेकिन उस वीडियो के जो कॉन्सिक्वेंसेज होते हैं वो बहुत ज़्यादा होते हैं। मॉब अटैक आजकल बहुत हमारे माशरे में आम हो रहा है, मजहब के नाम पे तो बहुत ही आम हो रहा है। साथ साथ फिर एक डिमांड है मेरी, बहुत सारी डिमांड्स हैं मुल्क पाँच की, आप पढ़ सकते हैं, जो बेसिक फंडामेंटल ह्यूमन राइट्स की हैं। कुछ और हम नहीं मांगते कि हमारी हमें तहफ़्फ़ुज़ की बहुत ज़रूरत है, चाहे वो डिस्क्रिमिनेशन की हो, चाहे वो वायलेंस की हो, चाहे हरासमेंट की हो। बाकायदा मेरी गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट है कि जैसे पंजाब में तहफ़्फ़ुज़ सेंटर है, वैसे ही सिंध में भी हमारे यहाँ बनाया जाए, हमें सपोर्ट किया जाए। शुक्रिया। नवंबर सन 2018 से ही हम इसमें शामिल हैं और मुख्तलिफ हवालों से काम करते रहते हैं। यहाँ पे मैं बात करूँगी विजिबिलिटी की। ख़वातीन की जितने भी काम है, ना तो उनको घरों में इतना सराहा जाता है और ना ही बाहर सोसाइटी में भी। आप देखेंगे कि औरत मार्च के जितने भी साथी हैं, हर साल कुछ ना कुछ पूरे साल में करते रहते हैं, लेकिन आप लोगों को सिर्फ नज़र ये आता है कि हम औरत मार्च निकालते हैं और काम कर रहे होते हैं। तो आप बहुत बेहतर तरीके से आपको समझ आ गई होगी कि यहाँ पे हमने पूरी बातें की हैं और किस तरह से सोसाइटी के मुख्तलिफ ख़वातीन जो मुख्तलिफ सेगमेंट से ताल्लुक़ रखती हैं, उनके लिए हम किस तरह से जद्दोजहद कर रहे होते हैं। एक चीज़ मैं और बताती चलूँ कि औरत मार्च के ऊपर हमेशा ये लेबल लगाया जाता है कि ये इंटरनेशनल डोनर से फंडिंग लेती है, तो ऐसा कुछ नहीं है। हम डोनेशन इकट्ठी करते हैं अपने सपोर्टर से और तब जाके करते हैं। यहाँ पे एक छोटी सी मैं क्लियर कर सकूँ कि एक माँ, क्योंकि आज हमारा जो इस मरतबा का जो औरत मार्च है वो माओं के आदमी दिन के मौके पर मनाया जा रहा है, तो उसी की मुनासबत से हमने ये इस चीज़ को हाईलाइट कर रहे हैं कि और घर में जितनी भी ख़वातीन हैं, चाहे माएँ हैं, बेटियाँ हैं, चाहे बीवियाँ हैं या कोई भी रिश्ते से या सिर्फ खातून है, तो वो घरों में कितना काम कर रही होती है। आपने एक पोस्टर देखा होगा कि एक औरत है और उसके बेतहाशा हाथ हैं, तो वो हमारी विजिबिलिटी को, कामों को सराहा नहीं जाता किसी भी मोड़ के ऊपर। तो हम यही डिमांड्स कर रहे होते हैं और फिर उसका जो तसलसल है, हमें अपने कामों की जगह पे सोसाइटी में, क्योंकि 33% नशिस्तों की बात हमने हर सतह के पर बात की थी। पॉलिटिकल पार्टीज़ में भी सबसे कम नुमाइंदगी है। कामों लॉजिस्टिक्स हैं जो मैं शेयर करना चाहूँगी। एक तो ये पाकिस्तान में 12 मिलियन लड़कियाँ यानी 1 करोड़ से ज़्यादा बच्चियाँ आउट ऑफ स्कूल हैं, यानी कि उनकी उम्र है कि ये स्कूल जाएं लेकिन वो स्कूल नहीं जाती, वो कोई तालीम हासिल नहीं करती। 12 मिलियन यानी 1 करोड़ से ज़्यादा। दूसरा स्टेटिस्टिक ये है कि पाकिस्तान में आज भी 2025 में हर 50 मिनट के अंदर एक प्रेग्नेंट औरत किसी बीमारी या सेहत की बुनियाद पर उसका इंतकाल होता है। प्रेगनेंसी रिलेटेड डेथ हर 50 मिनट इस मुल्क में हो रही है। तो जब हम एजुकेशन के हवाले से देखते हैं, जब हम हेल्थ के हवाले से देखते हैं, जो ये बहुत ही बुनियादी राइट है, मैटरनल हेल्थ और एक्सेस टू एजुकेशन, ये लड़कियों को और औरतों को हासिल नहीं हो रहा यहाँ पर। इसकी वजह फितरशाही है। इसकी वजह ये है कि हमारी रियासत और हमारा माशरा अभी तक बच्चों और औरतों को इक्वल सिटीज़न नहीं मानता। इसके लिए हमें बहुत काम करने की ज़रूरत है। और औरत मार्च जो होता है हर साल, वो एक बहुत ही इफ़ेक्टिव रिमाइंडर होता है, जिसको हम वेकअप कॉल कहते हैं, कि हम लोग शायद भूल जाते हैं, हमारी रियासत और माशरा शायद भूल जाता है कि जेंडर इक्वालिटी के हवाले से पाकिस्तान अब भी बहुत पीछे है।
ہمیں اب بھی بہت کام کرنا چاہیے، اور اس لیے میں بہت خوش ہوں کہ یہ عورت مارچ کی جو ہے جاری ہے. یہ جو ایکٹیوسٹ آپ اسٹیج پر دیکھ رہے ہیں یہ انہیں کی وجہ سے ہے، اور ہوپ فلی ہمیں اور لوگوں کا ساتھ بھی ملتا رہے گا. تھینک یو. بہت شکریہ سیما جی. میں میری سمجھتی ہوں کہ یہ میرے لیے تب بھی ہے، اور میں عورت مارچ کا حصہ ہوں شروع سے ہی. اور میرے ساتھ میری جو ماہی گیر خواتین ہیں وہ ہر سال عورت مارچ کا بے چینی سے انتظار کرتی ہیں، اور باقاعدگی سے جو بڑی تعداد میں جو ہے وہ شرکت کرتی ہیں. تو یہاں پر آج جو میں اپنے جن مسائل کے حوالے سے بات کروں گی کہ ہمارے جو ماہی گیر عورت ہیں وہ آج بھی بہت سفر کر رہی ہے، کیونکہ جو ایک تو کلائمیٹ چینج کے اثرات کی وجہ سے اور انڈس ڈیلٹا میں دریا کا میٹھا پانی نہ آنے کی وجہ سے جو تباہی ہوئی ہے اس کی وجہ سے ہمارے ٹھٹھا سجاول بدین کی عورتیں جو ہیں، ایک تو ان کا ماہی گیروں کا روزگار تباہ ہوا ہے، اس کی وجہ سے ہماری ڈائریکٹ جو ہے ہماری عورتوں پر اثر ہوا ہے، کیونکہ وہاں پر عورتوں کے لیے کوئی متبادل روزگار نہیں ہے. کراچی میں تو پھر بھی عورتیں کوئی چھوٹا موٹا کام ڈھونڈ لیتی ہیں یا کر لیتی ہیں، لیکن وہاں پر عورتوں کے لیے کوئی بھی متبادل روزگار نہیں ہے، جس کی وجہ سے ان کی مینٹل ہیلتھ پر بہت اثر ہوا ہے. وہاں پر متبادل ان کے لیے کوئی روزگار نہیں ہے. دوسری بات ہماری یہ کہ ہماری ماہی گیروں کی آج تک کوئی فشنگ پالیسی نہیں بنی ہے، تو وہ پالیسی جو ہے وہ بننی چاہیے، اور ہم چاہتے ہیں کہ جب وہ پالیسی بنے، ہم نے کام کیا ہے فشر کوپ میں، یا تو گورنمنٹ اس کو اڈاپٹ کرے یا اگر پالیسی بنائے کیونکہ ہمارے لیے بن رہی ہے تو اس میں ہمیں ضرور اٹھائے. اور دوسرا ہمارا ماہی گیروں کا ایک نجی ادارہ ہے، اور FCS فشرمین کوآپریٹو سوسائٹی، اور اس کو ہم چاہتے ہیں کہ وہ مکمل طور پر جو ہے وہ ماہی گیروں کے حوالے کیا جائے، کیونکہ یہ نجی ادارہ ہے، یہ پاکستان بننے سے پہلے بنا تھا، اور اس میں ہمارے ماہی گیروں کے بڑوں کا بہت بڑا رول ہے. تو یہاں پر جو ہے ہمارے ماہی گیروں کو جو ہے وہ بالکل بہت زیادہ کرپشن ہے. یہاں پر الیکشن نہیں ہو رہے ہیں، جب ملک میں جمہوریت ہے تو FCS میں کیوں نہیں؟ تو ہماری آج جو ہے میری یہ بھرپور طریقے سے یہ ڈیمانڈ ہے کہ FCS کو مکمل طور پر جو ہے وہ وہاں سے کرپشن سے پاک کیا جائے، فوری طور پر الیکشن کی جائیں، عورتوں کے لیے نشستیں ہیں وہ بھی اس میں رکھی جائیں، اور اس کو جو ہے وہ ماہی گیروں کے حوالے کیا جائے. ماہی گیر عورت ہمارا فخر ہے، ماہی گیر عورت ہمارا فخر ہے، ماہی گیر عورت ہمارا فخر ہے، دریا کا پانی ہمارا حق ہے. آج بھی اس وقت جب ہم یہاں بیٹھے ہیں تو اسلام آباد میں مارچ ہو رہا ہے، لاہور میں بھی 12 فروری کو مارچ ہوا تھا، اور کراچی اور میر پور خاص میں انشاءاللہ ہم 11 مئی کو مارچ کریں گے. 11 مئی جو کہ مدرس ڈے ہے، اس کو چننے کی ایک بہت اہمیت تھی، اور ایک ہمیں لگا کہ ہمیں اس کی ایک ضرورت ہے، ہمیں ایک چیز کی بات کرنی ہے. جب ہم مئی کے مہینے کی بات کرتے تو ہمارے ذہن میں آتا ہے کہ 1 مئی لیبرس ڈے ہوتا ہے، جس دن ہم تمام مزدوروں کو ریکگنائز کرتے ہیں، مگر ہم دنیا کی سب سے بڑی مزدور کو کبھی بھی ریکگنائز کرتے جو کہ ایک ماں ہوتی ہے. ہم مدرس ڈے پہ ماؤں کی تعریف کرتے ہیں، ہم بولتے ہیں انہوں نے ہماری زندگی میں اتنا بڑا کردار ادا کیا، مگر کوئی اس ماں کی مزدوری کو نہیں مانتا، اس ماں کی مزدوری کو اکنالج نہیں کرتا، وہ اس عورت کو نہیں دیکھتا جو اپنی زندگی کے 60 65 70 اپنی موت تک اپنے بچوں اپنے شوہر کے لیے لگا دیتی ہے. وہ مزدوری جو وہ گھر میں کرتی ہے، بچے پیدا کرنے سے لے کے بچے بڑے کرنے تک، گھر کا کھانا، گھر کو دیکھنا، شوہر کو دیکھنا، بھائی کو دیکھنا، اور اگر وہ مزدور طبقے سے عورت ہو، اگر وہ ورکنگ کلاس عورت ہو تو وہ یہ سب کام بھی کرتی ہے اور باہر بھی مزدوری کرتی ہے. تو وہ 2 سے 3 شفٹیں کر رہی ہوتی ہے بجائے ان مردوں کے جو ایک شفٹ کرتے ہیں. تو اس دنیا میں ایسی کوئی عورت ہے ہی نہیں جو مزدور نہ ہو. ہر ایک عورت اپنے گھریلو مزدوری کرتی ہے، ہر ایک عورت اس دنیا میں مزدور ہے، اور اس کی مزدوری کا کوئی حساب نہیں ہے. ہماری معیشت میں کوئی حساب نہیں ہے. آپ اور جو مرد مزدوری کرتا ہے باہر جا کے، وہ مزدوری پاسبل ہی نہیں ہے جب تک عورت کی اس مزدوری میں نہ شامل ہو، جب تک عورت اس کے انڈر میں بنیاد نہ فری کر کے اس کو ناشتہ بنا کے نہ دے، جب تک وہ گھر آئے اس کے گھر پہ کھانا نہ ہو، تب تک اس مرد کی مزدوری پاسبل ہی نہیں ہے. تو میں کہتی ہوں کہ جہاں مرد کی مزدوری 60 سال کی عمر پہ جا کے ختم ہو جاتی ہے اور پھر اس کے بعد وہ پینشن لیتا ہے، عورت کی مزدوری کبھی ختم نہیں ہوتی. اس معیشت میں ہماری جو 50% عورتیں ہیں، اس میں سے لیبر فورس پارٹیسپیشن ریٹ آج بھی 23% ہے. 27% ہماری پاپولیشن کی جو آبادی ہے، ہم اس کے لیبر کو معیشت میں دیکھ ہی نہیں رہے. ہماری معیشت، ہماری GDP کتنی اوپر ہو اگر ہم ان عورت کا لیبر دیکھیں، ان عورت کی مزدوری دیکھیں. اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ ایسا نہیں ہے،
तो फिर हम देखते हैं 11 मई को, मैं कहती हूँ कि तमाम औरतें, तमाम माएँ हड़ताल करें, हम घरेलू मजदूरी नहीं करेंगे, फिर हम देखते हैं कि मईशत कैसे। औरत मार्च चैप्टर से मेरा ताल्लुक है और मैं उसकी फाउंडर मेंबर हूँ। और जब बात ये हुई कि रमज़ान आ रहा है और हम मार्च नहीं कर सकते, हम मई में मार्च करेंगे, तो हमने उनको सेकंड किया औरत मार्च कराची को कि हम 11 मई को मार्च करेंगे और हम पूरे सिंध में, अपर सिंध में औरत कॉन्फ्रेंसों का इनेकाद कर रहे हैं जो 5 जिलों में मुनक्किद की जा रही है, शिकारपुर, कश्मोर, कंदकोट, जैकमाबाद, घोटकी और जखर। हमारी औरत का ये मसला है कि हमारी औरत आए दिन अपर सिंध में ऑनर किलिंग के केसेस में मारी जाती है, रेप होता है, हरासमेंट होती है, वडेरे का बेटा उसे तंग करता है, स्कूलों में, कॉलेजों में हरासमेंट होती है। तो हमारी डिमांड्स मुस्तकिल जो है यही है कि ये कारोकारी बंद किया जाए। रुखसाना ब्रीद का एक शेर है कि हाकार ये जे हर को बोया कोई भी इनकारी संगत दुनिया काफिर सा मीठिया मुझी कविता कार्य संगत। सो मेरी